दूर हटाओ बच्ची, मेरे कलेजे की ठंडक। मैंने अपनी आंखों से देखा है और अपने कानों से सुना है, मैं तो उसी पर यकीन करूंगी। बस ले जाओ ना इनके साथ लंच पे। बकवास बंद करो और यहाँ से जाओ। तो जी हाँ नाजरीन, ड्रामा सीरियल अदावत। नाजरीन वैसे तो देखा जाए तो बहुत सारे ड्रामे अच्छे चल रहे हैं, लेकिन जो ड्रामा सीरियल अदावत है इस वक्त टॉप ट्रेंड पे जा रहा है। यकीन करें जो इसमें मारिया और असद की कहानी है, तो ये एक लाजवाल मोहब्बत की कहानी है। आपने पिछले एपिसोड भी देखे और आने वाला एपिसोड तो ज़बरदस्त होने वाला है। आप देखेंगे कि मारिया जो है वो असद के साथ अब सेटिस्फाई है, लेकिन असद ने भी उसके साथ ज़िंदगी गुजारने की कस्में खा रखी हैं। यकीन करें अब जो असद जितने भी हालात आएंगे, जितने वाक़यात आएंगे, जितने लोग असद को नफ़रत दिलाएंगे मारिया से, कभी भी मारिया को नहीं छोड़ेगा, बल्कि मारिया को कहेगा कि ठीक है मारिया, सब रिश्ते काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम हैं मेरे सामने, मेरी माँ, मेरे रिलेटिव्स, बहन भाई, लेकिन जो मारिया आपकी जगह है मेरे दिल में, कोई और रिश्ता उसकी जगह नहीं आ सकता। ये कभी ना सोचना कि असद भी आपको कभी छोड़ेगा। तो यकीनन नाजरीन यहाँ ड्रामा एक बड़े दिलचस्प मोड़ में चला जाता है। अगर उधर से देखें अरेबा और रेहान को, तो हाँ पहले कुछ इख्तलाफात थे, आने वाले एपिसोड में भी आप देखेंगे वो इख्तलाफात ख़त्म हो जाएंगे। जो अरेबा है वो यकीनन जो बच्ची नूर है उसको अपनी बेटी ही समझ चुकी है। पहले वाले इख्तलाफात, नफ़रतें सब ख़त्म हो चुके हैं, शिकायतें सब ख़त्म। हालांकि पहले एपिसोड आप देख चुके हैं कि जो रेहान है उससे अरीबा बारहा मतलब ये शिकायत कर चुके हैं कि आपने जो उसको कहा बिल्कुल गलत कहा, मतलब उसमें इख्तलाफात थे। और जो अरीबा है वो रेहान की आए रोज़ शिकायत करती थी कि रेहान मेरे साथ जो है ना अच्छा नहीं रहता, या जिस तरह दूसरे हस्बैंड इज़्ज़त देते हैं उस तरह जो रेहान है वो मुझे इज़्ज़त नहीं देता। लेकिन बाद में जब हालात व वाक़यात ने पलटा खाया, वक्त गुज़रता गया, तो वही जो रेहान है अब अरीबा उसके साथ सर्टिफाई है। अरीबा की सर्टिफिकेशन के बाद जो बेटी उसकी नूर है उसको भी घर में इज़्ज़त मिल चुकी है। यानी बारहा वो कहती है कि मेरी जो बेटी नूर है वो मेरी बेटी है, यानी उसने उसको बेटियों की तरह रखा हुआ है। जो उसके लिए शॉपिंग दूसरी फैमिलीज़ के लिए की जाती है, तो वही शॉपिंग जो है ना नूर के लिए भी वो करती है। तो यहाँ यकीनन ये देखना होगा कि जो नूर की मोहब्बत अरीबा के दिल में आ चुकी है, पहले नहीं थी, वो किसकी वजह से आ चुकी है। तो यकीनन यहाँ पता चलता है कि रेहान की वजह से आ चुके हैं, क्योंकि जो रेहान है, रेहान इधर उधर घूमने फिरने के बाद जो है ना, हालांकि पहले जो आपने एपिसोड देखे थे उसमें भी उसने शिकायत लगाई थी नताशा के साथ कि नताशा के साथ रेहान के अच्छे ताल्लुकात नहीं है। एक दिन अचानक से वो आई, उसने असद के साथ मुलाकात की और वहाँ मारिया भी मौजूद थी। तो उसने कहा असद देखें आप जो है ना रेहान को कोई सीधी बात कहें कि रेहान जो है ना दूसरी लड़कियों की तरफ झांकता है और उसके नताशा के साथ ताल्लुकात अच्छे नहीं है। वहाँ उसने क्या किया, रेहान ने बड़ी जो है ना उसे झाड़ दिया, असद ने अरीबा को झाड़ा और कहा कि नताशा तो ऐसी लड़की नहीं। फिर नताशा अपनी जगह पे, मैं रेहान पे भी शक नहीं करता, रेहान भी बहुत अच्छा है, तो आप जो है ना अपनी डायरेक्शन दुरुस्त करें। किसने कहा था? यकीनन जो है असद ने अरीबा को कहा था। मारिया वहाँ चुप करके बैठी रही और आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि वो अरीबा जो इतनी शिकायतें लगा चुकी हैं रेहान की, अब वो अरीबा बिल्कुल दुरुस्त होंगी। अब आने वाले हर एपिसोड में आप देखेंगे वो रेहान की गर्दान लगाएगी और रेहान जब घर आएगा उसको वेलकम कहेगी, खाना देगी, चाय देगी, उसका सर दबाएगी और जब जाएगा तो उसको अच्छी नज़रों से सियाफ करेगी घर से और कहेगी कि अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा रेहान। यकीनन यहाँ ड्रामा एक अच्छे मोड में चला जाता है। और देखें तो उधर से इनकसार की फैमिली को, तो इनकसार की जो फैमिली है वो भी खुशबाश है, लेकिन यहाँ ये एक बात है कि जो इनकसार है वो बेचारा भी बड़ा अच्छा है, उसके जो नेचर है वो अच्छी है। शुरू से लेकर एट द एंड, ड्रामे के एंड तक आप देखेंगे जो इनकसार का रोल होगा ड्रामे में, वो एक मिसाली हस्बैंड का समझ लें, मिसाली मर्द का समझ लें,
ایسا کردار ہوگا تو یقیناً انکسار بڑا اچھا ہے اور اچھے طریقے سے اپنی زندگی گزر بسر کرتا ہے، اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھتا ہے، اپنے بچوں کا خیال رکھتا ہے، اپنی بیوی کا خیال رکھتا ہے، بہن بھائیوں کا، ماں باپ کا، ریلیٹیوز کا خیال رکھتا ہے، احترام کرتا ہے اور مشکل وقت میں ساتھ بھی دیتا ہے، صرف خیال ایسے نہیں رکھتا۔ یقیناً یہاں ماریہ اور اسد جو ہیں، اچھا دوسری بڑی بات یہ کہ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ جو اریبہ ہے اور ریحان ہے، اب ان کے ساتھ ان کے آپس میں اتنے اچھے تعلقات ہو گئے کہ ان کی جو میڈیکل رپورٹ چل رہی تھی وہ ولنگ تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اولاد دے۔ نور تو پہلے بیٹی اسجد کی ہے، اس کی سوتیلی بیٹی ہے اریبہ کی، لیکن ایک آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ وہ جو اریبہ ہے وہ بتا رہی ہوگی نور کو اکیلے کمرے میں کہ نور بیٹا انشاءاللہ تعالیٰ آپ آج کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ اپنی دوسری بہن یا بھائی کے ساتھ آنے والے ہیں، وہ تو آپ گھر میں ان کے ساتھ کھیلیں گی تو رونق بڑھ جائے گی، گپ شپ لگا رہی ہوگی تو اچانک سے اس کی ساس آ جائے گی، ریحان کی امی آ جائے گی اور وہ کہے گی کہ یقیناً ایسا ہوا ہے، تو وہاں اریبہ کہے گی جی ہاں ایسا ہی ہے، ہماری جو رپورٹ ہے وہ امی جی مثبت آ گئی ہے، یعنی اچھی آ گئی ہے۔ اسی اثناء میں وہ جو ہے نا مٹھائی کے ایک ڈبہ اٹھائے گا، مٹھائی کا ڈبہ اٹھا کے وہ اپنی ساس کو دے گی، کہے گی کہ ماں جی میرے پاس اب الفاظ نہیں ہیں، اتنی خوشی ہو رہی ہے مجھ سے، یقیناً ہماری جو رپورٹ ہے وہ پازیٹیو آ چکی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ کچھ عرصے بعد آپ خوشخبری سنیں گی، ہمارے ہاں انشاءاللہ بیٹا یا بیٹی ہوگی تو ہماری گھر کی رونق دوبالا ہو جائے گی۔ یقیناً یہاں بہو اور ساس کے درمیان ایک بڑا ہی دلچسپ اور مزیدار مکالمہ ہوتا ہے، آپس میں باتیں کرتی ہیں خوشی خوشی میں۔ تو ناظرین یقیناً دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ جو ہمارے روایتی ڈراماز ہیں چل رہے ہیں، پاکستانی ڈراماز، ان میں ہمارے معاشرے کی عکاسی کی جاتی ہے، ہمارے معاشرے میں کچھ قباحتیں ہیں جن کو دور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ یقیناً جو ایک ساس ہے اور بہو ہے ان کے درمیان جو رشتہ ہے وہ ماں بیٹی کا ہے، لیکن بدقسمتی سے ہمارے معاشرے میں یہ بات جو ہے وہ عام ہو چکی ہے کہ ان رشتوں کو ٹھکرایا جاتا ہے، ٹھیس پہنچائی جاتی ہے، ماں کو ساس کو ماں نہیں سمجھا جاتا، سسر کو باپ نہیں سمجھا جاتا، تو یقیناً یہاں پھر معاشرے میں جو بیماریاں شروع ہو جاتی ہیں، جو خرابیاں شروع ہو جاتی ہیں، ان کو مولڈ کرنے والا کوئی نہیں ہوتا، وہ پھر درست نہیں ہوتی، جن کی وجہ سے آئے روز ہر گھر میں دنگا فساد برپا رہتا ہے۔ تو یقیناً یہاں دیکھنا یہ ہے کہ ریحان اور اریبہ کی آپس میں سرٹیفیکیشن کیسے ہوئی، کیوں ہوئی، تو یقیناً یہ درست بات ہے کہ جو ایک آدمی بھولا ہوا ہے ایک ٹائم میں، دوسرے ٹائم میں وہ راہ راست پہ آ جاتا ہے تو سو ویلکم، اسے ویلکم ہی کہنا چاہیے۔ تو یقیناً ناظرین جہاں تک سٹوری ہے ماریہ اور اسجد کی، تو یہ رشتہ تو نہ ختم ہونے والا رشتہ ہے، یہ رشتہ کبھی ختم نہیں ہوگا، یقین کریں ان کا جو آپس میں پیار، محبت، الفت، تعلقات قائم ہو چکے ہیں وہ تاحیات ہیں، انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ نبھانے کی قسمیں کھا رکھی ہیں، اور یقیناً آپ دیکھیں گے کہ تاحیات اینڈ تک، ڈرامے کے اینڈ تک جو ماریہ اور اسجد کا رشتہ ہے یہ قائم رہے گا، ان کی محبت کو کوئی زوال نہیں پہنچا سکتا۔ تو یقیناً ناظرین آنے والے ہر بہترین ایپیسوڈ کے پرومو کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ یقین کریں ناظرین ہم کوشش کرتے ہیں کہ آنے والا جو ایپیسوڈ ہوتا ہے ہر ڈرامے کا، اس کا ان ٹائم بہترین سین چوائس کیا جاتا ہے، ویڈیو میں سے اس کا پرومو چوائس کیا جاتا ہے اور آپ سے ان ٹائم شیئر کیا جاتا ہے۔ یقین کریں ہمارے چینل سے جو پرومو شیئر ہوتا ہے آن دا ریکارڈ ہے، فرسٹ ٹائم ہوتا ہے، اس سے پہلے کوئی پرومو شیئر نہیں ہوتا، لوگ ہماری کاپی کرتے ہیں۔ تو میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں اپنے تمام سننے دیکھنے اور جاننے والوں سے کہ ہمارے چینل پہ ہمارے ساتھ محبتیں بانٹا کریں، جس طرح پہلے آپ ہمارے ساتھ جو ہے نا محبت بانٹتے ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک ضرور دیجیے گا، آپ کے تعاون کا بہت بہت شکریہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ پرومو میں، اللہ حافظ۔